बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात पंजम, और इसमें हमने अपने दरसी किताब के पहले सबक जो एक नज़्म है उसका आगाज़ कर रखा है। आज हम उसको छठे हिस्से में पढ़ेंगे, यानी हमारा सबक नंबर 1.6, पहले सबक का छठा हिस्सा। और आप खूबी वाकिफ़ हैं कि हमारा पहला सबक जो है वो एक नज़्म है और उसका उन्वान है हम्द। आप वाकिफ हो चुके होंगे, आपको अच्छे से इस बात की आप इसको समझ चुके होंगे कि हम्द एक ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए। प्यारे बच्चों, आज जो काम हमने करना है वो है हमारा अमली मंसूबा। अगर आप अपनी दरसी किताब खोलें तो उसमें जहां पे आपके सबक का इख्तिताम हो रहा है, आपकी मश्क का इख्तिताम होता है, वहां पे एक अमली मंसूबा दिया गया है। अमली मंसूबे का मकसद ये है कि आपने जो चीजें इस सबक में सीखी उनको आप अपनी अमली जिंदगी में किस तरह से कर सकते हैं, आप उसको अमलन किस तरह से सरअंजाम दे सकते हैं। इसी ज़ैल में अमली मंसूबा है आपका कि इस हम्द के अक्सर अशार कुरान मजीद की किसी न किसी आयत की रोशनी में लिखे गए हैं। आपको इसका बखूबी अंदाजा है कि जब हमने अपने हम्द को पढ़ा और उसके अशार को पढ़ा तो यकीनन आप में से वो बच्चे जो कुरान पाक को तर्जुमा के साथ पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं तो उनको अंदाजा हुआ होगा कि जिस शेर को हम पढ़ रहे हैं उससे मुतल्लिका कुरानी आयत भी मौजूद है, या उस कुरान पाक की किसी आयत में आपने उस तरह की बात या उस तरह की बात का जिक्र पढ़ा होगा। आपने अब क्या करना है कि आपको चूंकि अंदाजा हो चुका है कि कुरान पाक के किसी न किसी आयत की रोशनी में कुछ अशार लिखे गए हैं, उसी मुनासबत से आपने अपने ख़ानदान के किसी आलिम दीन या करीबी मस्जिद के इमाम की मदद से कम 5 आयात तलाश करनी है और उनका हवाला भी देना है। यानी आपने दोबारा से हम्द को पढ़ना है, एक एक शेर को पढ़ना है और आपने इसको अमली मंसूबे को सरअंजाम देना है। किस तरह से होगा मजीद इसको आगे चल के आपकी रहनुमाई के लिए मैं इसको आपको करके भी बता दूंगी ताकि आपके लिए मजीद आसानी रहे। हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। अल्लाह ताला सूरतुल मोमिनून में फरमाते हैं, रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन, मेरे रब दरगुजर फरमा और रहम कर और तू सब रहीमों से अच्छा रहीम है। अगर आप गौर करें तो ये एक दुआ है, दुआ की सूरत में भी है कि अल्लाह ताला रहीम है और वो सबसे अच्छा रहीम है, यानी बेहतर रहम करने वाला, बेहतरीन है। हम उससे जब भी रहम की, करम की, उसकी इनायत की दुआ मांगते हैं तो वो हमारी दुआओं को ना सिर्फ सुनता है बल्कि उनको पूरा भी करता है। प्यारे बच्चों, हम पहले करेंगे अपने सबक की दोहराई और आप बखूबी वाकिफ हैं। आप जानते हैं कि दोहराई हम उन हासिलात ताल्लुम की करते हैं जो इससे कबल हम पढ़ चुके होते हैं, जिनकी हम मश्क कर चुके हैं, जिनको हम सीख चुके हैं। आपके सामने एक तस्वीर है, आपको ये तस्वीर दिखाई दे रही है। आप मुझे बताएं कि आपको इस तस्वीर से कौन कौन से जज्बात और कौन कौन से ऐसे तासुरात हैं जो जाहिर हो रहे हैं। या मुख्तसरन आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि ये तस्वीर हमें किस किस चीज़ का पैगाम दे रही है, क्या पैगाम दे रही है। अब यकीनन आप में से हर बच्चे की राय मुख्तलिफ होगी, अल्फाज का चुनाव मुख्तलिफ होगा, जुमले की नौइयत मुख्तलिफ होगी। तो आपने अपने ज़हनी इस्तेदाद के मुताबिक, अपनी मर्जी के मुताबिक अपने जुमले को तरतीब देना है कि कौन सा बच्चा क्या कर रहा है या ये तस्वीर हमें क्या पैगाम देती है। तो दोहराई की ज़ैल में इस तस्वीर पे बातचीत करने के लिए वीडियो को यहीं पे रोकिए और अपनी मौलिमा को बताइए। जी, तो यकीनन आप लोगों ने इस तस्वीर के ज़रिए दोहराई कर ली होगी। कब्ल पढ़ाई यानी पढ़ने से पहले आप जैसा कि जानते हैं कि हम वो नज़्म होती है, मैंने आपको आगाज़ में भी बताया कि जिसमें शायर अल्लाह ताला की तारीफ करता है। हमने अपने हम के आगाज़ में इस बात को किया था कि अल्लाह ताला की तारीफ बयान करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करने के लिए खत्ताती करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि उसकी बनाई भी खूबसूरत चीज़ों को कैनवस पे बनाते हैं, उनको खाका निगारी करते हैं, मंजर कशी करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मजमून लिखते हैं, कहानियाँ लिखते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कुरान पाक की आयात को खूबसूरत अंदाज में, हर किसी का अपना अंदाज है, जुदागाना अंदाज है, मुनफरिद अंदाज है। एक अंदाज जिसको हम पढ़ रहे हैं, जिस पे हम बात कर रहे हैं, वो है हम। यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह ताला से मोहब्बत, उस अल्लाह ताला से अपनी जो अकीदत है, जो अपनी बंदगी है, उसको जाहिर करने के लिए, अल्लाह की तारीफ बयान करने के लिए शेर व शायरी का साथ देते हैं या उसको अपनाते हैं।
تو جس وقت ہم شعر و شاعری میں حمد کا ذکر کرتے ہیں تو خاص طور پر حمد کا نام لیتے ہیں ہمارے ذہن میں جو سب سے پہلا خیال آتا ہے وہ نظم کا آتا ہے، یعنی ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جاتی ہے۔ ہم اپنے پروردگار کی تعریف کرنے کے لیے بھی اس کی اپنی بیان کردہ صفات کے محتاج ہیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی بات ہے، تعریف ہم اللہ کی کر رہے ہیں اور اس کی صفات کے ذریعے کر رہے ہیں۔ ہمیں اس کے لیے بھی ادھر ادھر سے کسی چیز کا سہارا لینے کی، دنیا کی کسی چیز کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی اپنی صفات اس قدر ہے کہ جب ہم اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں تو انہی صفات کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کو جو محسوس کرتے ہیں ان کو بیان کرتے ہیں۔ اس حمد کے ہر شعر کے پیچھے قرآن پاک کی کسی نہ کسی آیت کا عکس ہے اور ہم آج ان کو تلاش کریں گے۔ یہی آج ہم نے کرنا ہے، یہی ہمارا آج کا مقصد تدریس ہے اور یہی ہمارا وہ عملی منصوبہ ہے، وہ پروجیکٹ ہے جس کو آپ نے کرنا ہے۔ پیارے بچوں، ہمارے پاس ہے شعر نمبر 1، آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا آپ کی اسکرین پہ۔ خدا کا نام روشن ہے، خدا کا نام پیارا ہے۔ خدا کا نام روشن ہے، خدا کا نام پیارا ہے، دلوں کو اس سے قوت ہے، زبانوں کو سہارا ہے۔ آپ بخوبی واقف ہیں، آپ جانتے ہیں، ہم پڑھ چکے ہیں اپنی حمد کو کہ یہ ہماری حمد کا پہلا شعر ہے، اور ہمارا آج مقصد تدریس یہ ہے کہ ہم نے اس عملی منصوبے کو، اس پروجیکٹ کو کرنا ہے جو اس پورے ہفتے میں آپ نے حمد کو پڑھتے ہوئے آیات کو تلاش کرنا ہے۔ اگر آپ صرف اس شعر کو ذہن میں رکھیں، سامنے دیکھیں، تو آپ کے پاس ایک آیت ہے، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ رہو، اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوا ہے۔ سورۃ الرعد آیت نمبر 28، آپ نے اس میں سے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہے۔ خدا کا نام روشن ہے، خدا کا نام پیارا ہے، دلوں کو اس سے قوت ہے، زبانوں کو سہارا ہے۔ تو 100% یہ جو آیت ہے یہ اس شعر میں بیان کی گئی ہے، یہ شعر جو ہے یہ اس آیت کی عکاسی کرتا ہے۔ اسی طرح سے آپ نے مزید میں آپ کو ایک اور شعر بتا دیتی ہوں، ہمارے پاس ہے شعر نمبر 2، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ خدا ہی ہے زمین و آسماں کا خالق و مالک، خدا ہی ہے زمین و آسماں کا خالق و مالک، اسی کی قدرت و صنعت نے عالم کو سنوارا ہے۔ ویسے تو آپ دیکھیں، آپ کو یہ شعر پڑھتے ہی قرآن پاک کی بہت سی آیات آپ کے ذہن میں آئی ہوں گی جو اس شعر کی عکاسی کرتی ہیں، لیکن اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس کا، جیسے ہم نے اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا خالق ہے، بدیع السماوات والارض واذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، اللہ تعالیٰ تو صرف کن کہتا ہے اور چیزیں فیکون ہو جاتی ہیں۔ وہ آسمانوں اور زمین کا موجد ہے، یعنی بنانے والا ہے، تخلیق کرنے والا ہے، اس کو ایک ظاہری شکل میں لانے والا ہے، اور جس بات کا وہ فیصلہ کرتا ہے اس کے لیے بس یہ حکم دیتا ہے کہ ہو جا، یعنی کن، اور وہ ہو جاتی ہے، فیکون، وہ ہو جاتی ہے۔ بالکل وہی ہے جس نے زمین و آسمان کو تخلیق کیا، ان کا بنانے والا، ان کا موجد ہے، اور اس کی قدرت، اس کی صنعت کائنات کی ہر چیز میں دکھائی دیتی ہے۔ آپ کو اب بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ نے کس طرح سے، کس انداز میں حمد کے اشعار کو پڑھنا ہے، اور اس طرح سے آپ نے، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، آیت نمبر 117 جس کا یہ ترجمہ تھا، ٹھیک ہے؟ آپ نے اسی طرح سے کم از کم 5 اشعار ہر بچے نے، ان کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اور پیارے بچوں، میں آپ کو بار بار یہ بات بتا رہی ہوں کہ آپ نے ان آیات کا چناؤ کوشش کریں کہ کسی عالم دین کے رہنمائی میں کریں۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے، یہ ایک ایسا کام ہے کہ جس کا انتخاب کرتے ہوئے ہمیں بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، احتیاط سے کام لینی چاہیے۔ تو آپ کوشش کریں کہ خود جو چیزیں اگر تو آپ خود سے تلاش کر سکتے ہیں تو آپ انہیں تلاش کریں، یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن مزید بہتر یہ ہوگا کہ آپ پہلے اس کو اس شعر کے ساتھ منسلک کر کے کسی عالم دین سے اس پہ رائے لے لیں، اس سے ایک دفعہ ان کو دکھا لیں، اس کو چیک کروا لیں، تو اس کے بعد آپ کا یہ عملی منصوبہ جو ہے یہ مکمل ہوگا۔ اور اس عملی منصوبے کو آپ کمپیوٹر شیٹ پہ کریں گے، میں نے آپ کی سہولت کے لیے یہاں آپ کو کر کے دکھایا، آپ اس کو کریں گے کمپیوٹر شیٹ پہ۔ اس کے لیے آپ یہ آنے والا جو پورا ہفتہ ہے اس کو مکمل کریں، اور ایک ہفتے کے بعد اپنی معلمہ کو دکھائیں تاکہ آپ کو سوچنے سمجھنے کا وقت ملے اور اسے عملاً کرنے کا وقت ملے۔ تو انشاءاللہ کل ملیں گے اپنے اگلے سبق کے ساتھ، نعت کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ، شکریہ۔